रहीम अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्ट्रीम एचडी में खुश आमदीद। मैंने पिछले व्लॉग में बताया था कि लाहौर के स्कॉट्सडेल स्कूल में जो एक अफसोसनाक और शर्मनाक वाक़या पेश आया, जिसमें साथी जो लड़कियां थी, उन्होंने अपनी एक कमसिन जो लड़की थी दूसरी अलिया इमरान, उस पर जिस तरह बुरी तरह तशद्दुद किया, उसके बाल खींचे, उसकी गर्दन दबाने की कोशिश करते रहे, उस पर छुरियां मारी। और इस बात पे कि वो उसे उकसाती रही थी कि नशा करो हमारे साथ मिलके, उसने इसके लिए इनकार किया। तो इस बात पर उन्होंने वो इस हद तक गई और आपे से बाहर हो गई और वहशियाना तशद्दुद करती रही। तो इस हवाले से अब इस कहानी का एक दूसरा रुख सामने आया है। मैंने आपको पिछले व्लॉग में बता दिया था कि अलिया इमरान के जो वालिद साहब हैं, उन्होंने एफआईआर दर्ज करवाई और उसमें उनका क्या मौक़िफ़ था, उनका क्या कहना था। उनका ये कहना था कि ये बच्चे नशा करती थी। और मैं थोड़ा-सा आपको बताती जाऊँ रिकैप, जिन लोगों ने मेरा पिछला व्लॉग नहीं देखा या जो इस बात से आगाह नहीं है, कि उन्होंने ये कहा था कि मेरी ब ये जो बच्चियाँ हैं, ये नशा करती थी और मेरी बेटी को उकसाती थी नशे के लिए। तो मेरी बेटी ने जो इनके वालिद को शिकायत की, उन बच्चियों के वालिद को शिकायत की, तो उन्होंने कहा सबूत दो। तो मेरी बेटी ने उनकी सबूत की जो वीडियो है वो उनके वालिद को भेज दी। तो इस बात पर इन बच्चियों को गुस्सा आया और वो मेरी बच्ची को घसीटते हुए कैंटीन की तरफ ले गई और मेरी बच्ची पे तशद्दुद करने लगी और छुरियां मारी उन्होंने। बच्ची पे बहुत बुरी तरह, एक तरह जान लेने की इस हद तक, यानी कि मारा गया बच्ची को कि बच्ची की जान भी जा सकती थी या कोई बड़ा नुकसान भी हो सकता था। तो उसमें अब वालिदा की तरफ से पहले जो अलीहा इमरान जो विक्टिम बच्ची है, उसकी वालिदा जो है वो दरख्वास्त करने गई, वो उन्होंने दरख्वास्त जमा करवाई करीबी थाने में। तो वो बाद में उनके एफआईआर उस वक़्त दर्ज नहीं हुई। बाद में उनके वालिद साहब गए और उन्होंने दरख्वास्त जमा करवाई और फिर एफआईआर दर्ज हुई। तो इन दोनों की दरख्वास्तों में जो डिफ़रेंस था वो ये है कि वालिदा ने जो दरख्वास्त जमा करवाई थी, उन्होंने कहा था सिर्फ़ मार-पिटाई का ज़िक्र किया था, जबकि वालिद साहब ने जो दरख्वास्त जमा करवाई उसमें उन्होंने कहा कि मेरी बच्ची पे मार-कुटाई हुई है और वो बच्चियाँ नशे करती हैं, ड्रग्स सप्लाई भी करती हैं। तो वो मेरी बच्ची को भी नशे के लिए उकसाती रहीं और इसी बात पे उन्हें गुस्सा आया। माज़रत चाहती हूँ, मेरा गला थोड़ा ख़राब है। फिर उसके बाद ये जब एफआईआर दर्ज हो गई, फिर उसके बाद तलाश के लिए छापे मारे जाते रहे, पुलिस जगह-जगह छापे मारती रही। लेकिन आपको पता है कि पुलिस की गिरफ्त में यहाँ का कुछ कानून ऐसा अजीब है कि गरीब तो जल्दी से पुलिस की गिरफ्त में आ जाते हैं, लेकिन अमीर लोग कभी भी इनकी गिरफ्त में नहीं आ सके। तो पुलिस ने बताया कि तालबात के घरों को ताले लगे हुए हैं और माँ-बाप जो है वो बच्चों को लेकर फरार हो गए हैं। पुलिस उन्हें नहीं ढूँढ सकी। तो जो अलिया के वालिदैन हैं, उन्होंने अलिया का मेडिकल करवाया और वहाँ पर उस पे होने वाले तशद्दुद की तस्दीक भी हो गई। दूसरी तरफ जो दूसरी पार्टी है, जो जन्नत कायनात और अमामा नाम की जो बच्ची है, इनके जिन्होंने मिलके इस बच्ची पे तशद्दुद किया, वो पार्टी मुतहर्रिक हो चुकी थी और उन तीनों ने ज़मानत क़ब्ल गिरफ्तारी जो है उसके लिए अदालत में रजू किया। और फिर उसको वो जो है एडिशनल सेशन जज ज़फ़र इकबाल साहब के सामने उन्हें पेश किया गया उन लड़कियों को। तो अदालत ने उन बच्चियों को 30 जनवरी तक उनकी जो ज़मानत है कबूल कर लिया, यानी कि अब 30 जनवरी तक को उन्हें गिरफ्तार करने से मना कर दिया और उन पे किसी भी तरह की कोई कार्रवाई करने से मना कर दिया गया है। तो अब वहाँ पर जो बात सामने आई है, जो उन 3 बच्चियों का मौक़िफ़ आया, जो उनकी पार्टी की तरफ से मौक़िफ़ आया, उनके घरवालों की तरफ से, उनके वकील की तरफ से, उनके वकील का ये मौक़िफ़ है कि ये मुकदमा जो जो हमारे ये जो उन्होंने कहा कि मुतासरा लड़की, यानी कि जो अलीहा इमरान है, उसने अपने वालिदैन को इस चीज़ पे उकसाया और उसके वालिदैन ने अलीहा इमरान के कहने पर ये मुकदमा हमारे खिलाफ दर्ज करवाया है। ये मुकदमा बदनीयती पर मबनी है, ये मनगढ़ंत और जाली मुकदमा है और इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ माशरे में हमारी इज़्ज़त और मकाम ख़राब करना है। ये एक जेलसी फैक्टर है, पता नहीं वो जेलसी फैक्टर किस हवाले से कह रहे हैं, क्योंकि अगर अमीरी थी तो वो दोनों तरफ से ये अलिया भी ना तो गरीब घराने की लड़की थी और ना ही ये लड़कियाँ गरीब घराने की थी। और उन्होंने कहा कि ये मुद्दई की बीवी ने अपनी बेटी के उकसाने पर उनके बाप को धमकी भी लगाई थी, यानी कि जन्नत और ये जो उसकी बहन कायनात है, इनके बाप की बात कर रहे हैं कि अलिया इमरान की माँ ने इनके बाप को धमकी भी लगाई, जिसकी दरख्वास्त भी हमने साथ दे दी है, वो दरख्वास्त साथ अटैच है। हम कानून की पासदारी करने वाले शरीफ लोग हैं, बच्चियों को जेल ना भेजा जाए, ये शरीफ लोग हैं और हम पुलिस के साथ तफ्तीश में हर तरह का ताउन करने के लिए तैयार हैं। ये वो बातें जो इनके वकील ने की और उन्होंने कहा कि हमारे पास सबूत भी मौजूद, कोई सबूत भी नहीं है इस तरह का कि बच्चियों ने कोई इस तरह का कोई बात की, यानी कि ये इतनी बड़ी वीडियो जो आ गई है, 2 वीडियोज़ वायरल हो चुकी हैं, जिसमें वो इतना बेईमाना तशद्दुद कर रही हैं, इसके बावजूद वो कह रहे हैं कि कोई सबूत मौजूद नहीं है बच्चियों के खिलाफ, बच्चियाँ माइनर हैं, जेल में जाना अच्छा नहीं है इतनी छोटी बच्चियों का। और वैसे भी उन्होंने बेल बेल नॉट जेल का रूल भी याद करवाया अदालत को कि बच्चों की बेल होनी चाहिए, ना कि जेल।
تو اب پھر اس کے بعد عدالت نے 50,000 مچلکوں کے اوپر تینوں بچیوں کی ضمانت جو ہے منظور کر دی اور 30 جنوری تک انہیں گرفتار کرنے سے منع کر دیا۔ تو اب جو اسکول کا موقع میں ابھی آپ کو یہ ویڈیو میں آگے چل کے بتاؤں گی کہ ان کے جو جنت اور کائنات کے جو والد ہیں انہوں نے کہانی کا کون سا دوسرا رخ وہ سامنے لے کر آئے ہیں اور انہوں نے کیا بتایا ہے۔ سکول کا کیا موقف ہے میں آپ کو یہ بتاتی جاؤں۔ سکول کا موقف یہ رہا ہے کہ سکول نے تحقیقات کرنے کے لیے کمیٹی بنا دی اور انہوں نے کہا کہ یہ ساری بچیاں جو ہیں وہ 8th 9th کلاس کی ہیں، یہ سب بچیاں مائنر ہیں اور ہم اس پہ تحقیقات کریں گے اور تحقیقات کے مطابق جو بھی حقائق سامنے آئیں گے اس کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ تو اب جو ان کے والد سے بات ہوئی، ان کے والد نے بڑی عجیب و غریب باتیں کی۔ انہوں نے کہا کہ دراصل بات یہ ہے کہ علیحہ عمران جو بچی ہے وہ یہ بلکہ علیحہ عمران یہ ان کے والد صاحب نے معذرت چاہتی ہوں، ان کے وکیل نے بتایا، ان کے والد صاحب جو ہیں وہ بھی بات کرنے سے اوائڈ کر رہے ہیں، ان کے وکیل نے یہ بتایا پرائیویٹ گفتگو میں بعد میں دوسرے لوگوں سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جو علیحہ کے والد علیحہ نے عمران نے کلاس میں ان بچیوں کو ان کے والد کے بارے میں کچھ برے الفاظ بولے تھے۔ میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ یہ جو جنت اور کائنات دو بہنیں ہیں، ان کے جو والد کی ہے ان کی اپنی بیوی سے علیحدگی ہو چکی ہیں اور کورٹ میں یہ بچیاں پچھلے دنوں بھی اپنی ماں سے مل کر آئی ہیں، کورٹ میں پیش ہوئی تھی اور وہاں جا کر اپنی ماں سے ملی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ علیحہ عمران نے میرے والد کے بارے میں کچھ برے الفاظ بولے اور اس کے بعد انہوں نے میرے والد کو کچھ میسیجز بھی کیے جس میں انہوں نے غلط الفاظ استعمال کیے اور اس میں انہوں نے اس کے والد کے ساتھ بات کرتے ہوئے یہ بھی وہ الزام لگا رہے ہیں وکیل کہ جنت اور کائنات کے والد کے ساتھ بات کرتے ہوئے علیحہ عمران نے ان کے والد کو کچھ ایسی باتیں کی کہ جس سے ان کے والد جو ہے وہ ان کے خلاف ہو سکتے تھے۔ تو اس بات پر بچیوں کو غصہ تھا اس پہ اور اس کے علاوہ ان کے وکیل کا یہ بھی الزام ہے کہ علیحہ نشہ کرتی ہے۔ ہمارے پاس بھی ویڈیوز موجود ہیں، ہم شیئر کریں گے وہ ویڈیوز۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو علیحہ عمران نے جنت اور کائنات کے والد کو میسیجز کیے ہیں اور جو ویڈیوز بھیجی ہیں وہ بھی سب ہمارے پاس سیو ہیں، ہم وہ بھی اپنے سامنے لے کر آئیں گے۔ اور اس کے علاوہ علیحہ عمران کی سگریٹ پینے اور نشہ کرنے کی ویڈیو بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ تو یہ بچی نشہ کرتی تھی اور یہ جنت اور اس کو جنت کو اور کائنات کو اکساتی تھی۔ تو اس کے علاوہ ان کے وکیل صاحب نے انتہائی ڈٹھائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ بات بھی کہی جو کہ سب سے عجیب تھی کہ یہ جو ویڈیوز ہیں یہ تو سب فیک ہیں، ہم بلکہ اس کے خلاف جا کے کیس کریں گے، ہم کلیم کریں گے۔ تو یہ ناظرین آپ ویڈیوز تو صبح سے دیکھ رہے ہیں، مجھے تو آنیسٹلی اسپیکنگ مجھے وہ فیک نہیں لگی، لیکن اس قدر ابھی بھی وہ ڈٹھائی سے اپنے بیان پڑے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں یہ تو سب فیک ہے، ہم اس پہ کلیم کریں گے۔ تو جو اسکول کی انتظامیہ ہے پتہ چلا ہے کہ انہوں نے وہ جو سی سی ٹی وی ویڈیوز ہیں وہ ڈیلیٹ کر دی ہیں کیونکہ یہ اس طرح کے اسکول ہے کہ جہاں پر جگہ جگہ کیمرے لگے ہوتے ہیں، اس کے باوجود اتنا ایک برا واقعہ پیش آ گیا اور انتظامیہ میں سے کوئی بھی نہیں آیا اس بچی کو بچانے کے لیے۔ ابھی تو جو علیحہ عمران کے والد صاحب سے بات ہوئی تو وہ کچھ اور چیزیں بھی بتا رہے ہیں، انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جو باتیں ابھی تک سامنے نہیں آئی اس کیس کے حوالے سے کہ بات صرف یہ تو ویڈیو صرف چند سیکنڈ سے کلپ تھے جو کہ سوشل میڈیا میں وائرل ہوئے ہیں، اس کے بعد بھی انہوں نے بچی کے ساتھ بہت کچھ کیا۔ وہ بچی کو بعد میں بیسمنٹ میں لے گئے اور علیحہ کا جو بھائی ہے وہ چیختا اور چلاتا رہا اور پھر سکول نے بھی علیحہ عمران کے والد سے درخواست کی کہ آپ اس کی درخواست نہ دیں تھانے میں تو ہم ان بچیوں کو سسپینڈ کر دیں گے، لیکن ظاہر ہے وہ باپ تھے، انہیں دکھ ہوا ان کی بچی کے ساتھ جو اس قدر برا واقعہ پیش آیا، وہ تو بہت ٹروما میں ہے ان کی والدہ جو ہے علیحہ عمران کی، اور بچی بھی خود بڑی بڑی سہمی ہوئی، پریشان ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں تو درخواست دوں گا اور انہوں نے ایف آئی آر درج کروائی۔ تو آگے اب اس چیز کے بارے میں بھی حقائق کھلنے والے ہیں کہ آگے بعد میں بھی اس بچی کے ساتھ کیا ہوتا رہا، بیسمنٹ میں بچی کو کیوں لے جایا گیا، وہاں یہ اس کے ساتھ کیا کرتے رہے اور اس کا جو بھائی ہے وہ چیختا چلاتا رہا، یہ بھی ساتھ جو چیزیں ہیں یہ اب آگے واضح سامنے نظر آئیں گی۔ اب میں اس کے لیے آپ کو ساتھ ساتھ آگاہ کرتی رہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔